टाइबेरियस रोम का दूसरा शहंशाह। अहले रोम ने अपने पहले शहंशाह अगस्टस को इसकी लाजवाल खिदमात के सिले में देवता का दर्जा दिया था। ताहम इसके जानशीन टाइबेरियस को ये इज्जत अफजाई न मिल सकी थी, बल्कि वो अपने इक़दामात के बाइस अहले रोम की नफरत का हकदार ठहराया। इस वीडियो में बात करेंगे टाइबेरियस कौन था, वो रोम का शहंशाह कैसे बना था और रोम इसे क्यों नापसंद करने लगा था। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी का निशान दबा दें ताकि आप तक हमारी दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस बर वक्त पहुँचती रहें। दोस्तों, टाइबेरियस 16 नवंबर साल 42 कब्ल मसीह में पैदा हुआ था। इसके वालिद का नाम टाइबेरियस क्लॉडियस नेरो था, जो एक पादरी आला होने के साथ साथ जूलियस सीजर के बहरी बेड़े में कप्तान रह चुका था। इसकी वालदा का नाम लिविया ड्रोसिला था। 44 कब्ल मसीह में जूलियस सीजर का कत्ल हुआ तो इसके बाद टाइबेरियस के वालिद ने सीजर के जनरल मार्क एंटनी की हिमायत की। जब सिविल वार में सीजर के लेपालिक बेटे अगस्टस ने एंटनी को शिकस्त दे दी तो अगस्टस के डर से टाइबेरियस का खानदान रोम छोड़कर पहले सिसिली जबकि बाद में यूनान चला गया। ताहम कुछ अरसे बाद उन्हें मुआफी मिल गई, जिसके बाद वो रोम लौट आए। उस वक्त टाइबेरियस की उम्र 3 बरस थी। इंसाइक्लोपीडिया के मुताबिक 39 कब्ल मसीह में अगस्टस ने टाइबेरियस की वालदा लिविया के हुस्न जमाल से मुतासिर होकर इसके खामिद पर दबाव डालकर तलाक दिलवा दी और खुद शादी कर ली। उस वक्त टाइबेरियस 4थे बरस में था और इसकी वालदा उम्मीद से थी। टाइबेरियस को इब्तदा में इसके वालिद ने अपने पास रखा और जब वो चंद माह बाद इसका दूसरा भाई ड्रोसस पैदा हुआ तो इसे भी इसके वालिद के पास भेज दिया गया। ताहम कुछ बरस बाद इसके बाप का इंतकाल हो गया, जिसके बाद दोनों भाइयों ने वालदा के साथ रहना शुरू कर दिया। इनके साथ अगस्टस की बेटी जूलिया भी रह रही थी। जूलिया अगस्टस की दूसरी बीवी स्क्रिबोनिया से होने वाली औलाद थी। अगस्टस ने लिविया से शादी करने से कबल स्क्रिबोनिया को तलाक दे दी थी। अब जूलिया, टाइबेरियस और ड्रोसस की इकट्ठे परवरिश होने लगी थी। तीनों बच्चों को फन खिताबत, अदब, सफारतकारी और फौजी महारतों की तालीम दी गई। जब टाइबेरियस बड़ा हुआ तो अगस्टस ने इसे फौजी मुआयनों के दौरान साथ रखना शुरू कर दिया। 27 कब्ल मसीह में जब वो 15 बरस का था तो शहंशाह के साथ गौल के इलाके में सरहदों के मुआयने के लिए गया। इसके बाद वो अहम फौजी मार्कों का फरीजा सर अंजाम देने लगा। 22 बरस की उम्र में इसने पहली बार फौजी कमान संभाली। इसे पेनोनिया नामी सूबे में बगावत कुचलने का फरीजा सौंपा गया, जिसमें वो न सिर्फ कामयाब हुआ बल्कि अपने लोगों का ख्याल रखने के बायस मकबूल हो गया। फतह के बाद जब वो रोम लौटा तो इसके एजाज में जश्न का जुलूस निकाला गया, जिसे ट्रायम्फ कहा जाता था। मौरखीन के मुताबिक वो जल्द ही एक शानदार जनरल के तौर पर पहचाना जाने लगा और जंगी मैदान में कारकर्दगी के बायस अपने खानदान के लिए खुशियाँ समेटने लगा। ताहम ये खुशियाँ जल्द ही मानित पड़ने लगी क्योंकि इसके महबूब तरीन लोग इससे जुदा हो गए। तारीख दानों के मुताबिक टाइबेरियस को 2 लोग इंतहाई अजीज थे, एक इसका भाई ड्रोसस और दूसरी इसकी अहलिया विप्सेनिया अग्रिप्पा। ड्रोसस जर्मनी के इलाके में फौजी मुहिम के दौरान घोड़े से गिरा और इसकी टांग टूट गई। उस वक्त टाइबेरियस वहां से 400 मील दूर था। जब इसे हादसे की इत्तला मिली तो फौरन जख्मी भाई को देखने के लिए निकल पड़ा। ताहम जब वो पहुंचा तो ड्रोसस मर चुका था। कहा जाता है कि वहां से इसने भाई की मैयत ली और काफिले के हमरा पैदल चलने लगा, यहाँ तक के रोम पहुंचाया। भाई की जुदाई के बाद इसे अपनी महबूब बीवी विप्सेनिया अग्रिप्पा को छोड़ने पर मजबूर किया गया। विप्सेनिया अगस्टस के करीबी साथी मार्कस अग्रिप्पा की बेटी थी, जो 19 कब्ल मसीह में टाइबेरियस से ब्याही गई थी। 14 कब्ल मसीह में दोनों का एक बेटा भी हो चुका था और जल्द ही वो दूसरे बच्चे को जन्म देने वाली थी। दोनों खुश और खुर्रम जिंदगी गुजार रहे थे कि 12 कब्ल मसीह में विप्सेनिया के वालिद अग्रिप्पा का इंतकाल हो गया। बनने से कबल अग्रिप्पा ने शहंशाह अगस्टस की बेटी जूलिया से दूसरी शादी की थी, जिससे इसके 5 बच्चे हुए थे। ये अग्रिप्पा और जूलिया दोनों की दूसरी शादी थी। अग्रिप्पा का इंतकाल हुआ तो अगस्टस ने अपने सौतेले बेटे टाइबेरियस को मजबूर किया कि वो अपनी बीवी विप्सेनिया को तलाक देकर जूलिया से शादी करे। अगरचे टाइबेरियस ने शहंशाह बनने के लिए ये कड़वा घूंट पी लिया, मगर इस जबरी फैसले ने इसकी जिंदगी को इंतहाई तल्ख बना दिया। इसकी नई बीवी जूलिया पर बदकारी जैसे संगीन इल्जामात भी थे जो टाइबेरियस की जिंदगी को मजीद तल्ख बनाते थे। मौरखीन के मुताबिक टाइबेरियस को जूलिया का साथी बिल्कुल पसंद नहीं था और इससे बचने के लिए इसने रोम से दूर दराज इलाकों में फौजी जिम्मेदारियां निभाना शुरू कर दी। कहा जाता है कि इस अरसे के दौरान जब वो एक बार रोम लौटा तो किसी दोस्त के घर इसका सामना विप्सेनिया से हो गया। टाइबेरियस ने इसे देखा तो वो इस कदर गमगीन हो गया कि जब विप्सेनिया वहाँ से रवाना हुई तो रोते हुए गलियों में इसका पीछा करने लगा। इन हालात में वो 6 कब्ल मसीह में खुद साख्ता जलावतनी इख्तियार करते हुए रोड्स नामी
جزیرے میں الگ تھلگ رہنے لگا۔ یہ صورتحال اس کی والدہ لیویا کے لیے پریشان کن تھی، جو اسے تخت پر بٹھانے کے لیے کوشاں تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اس کا بیٹا جولیا کی صحبت سے بچنے کے لیے جلا وطنی میں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس نے جولیا کی بدچلنی کے شواہد اکٹھے کر کے اگسطس کو پیش کر دیے۔ اگسطس نے بدکاری کو غیر قانونی قرار دے رکھا تھا، اس لیے اس نے سزا کے طور پر اپنی بیٹی کو جلا وطن کر دیا۔ اگسطس جولیا کے 2 بچوں، جن کے نام گائس اور لوشیس تھے، کو اپنے جانشین کے طور پر دیکھنا چاہتا تھا اور انہیں اپنے بیٹوں کا درجہ دے رکھا تھا۔ تاہم لوشیس 2 عیسوی میں 19 برس کی عمر میں بیماری سے مر گیا اور گائس 4 عیسوی میں 23 برس کی عمر میں جنگ کے دوران زخمی ہو کر مر گیا۔ کئی تاریخی حوالوں کے مطابق دونوں بھائیوں کو ٹائبیریس کی والدہ لیویا نے مروایا تھا، جس کے بعد اس کے بیٹے کا شہنشاہ بننے کے لیے راستہ صاف ہوا۔ جب 14 عیسوی میں اگسطس کا انتقال ہوا تو ٹائبیریس روم کا شہنشاہ بن گیا۔ مورخین کے مطابق بطور شہنشاہ اس کا ابتدائی دور کافی اچھا گزر رہا تھا۔ اس نے نہ صرف سینٹ کو عزت دی بلکہ اچھے منتظم کے طور پر روم کو چلایا۔ انسائکلوپیڈیا کے مطابق ٹائبیریس نے اپنے اقتدار کے آغاز میں شاہی خزانے کا ضیاع روکنے کے لیے اقدامات اٹھائے، روم کی نیوی کو مضبوط کیا اور گلیڈیٹرز کے مقابلے ترک کر دیے۔ تاہم اس دوران اس نے کئی جاورانہ اقدامات بھی اٹھائے، جیسا کہ جولیا کا ایک اور بیٹا ابھی زندہ تھا اور جلا وطنی کی زندگی گزار رہا تھا، ٹائبیریس نے اسے مروا دیا۔ اسی طرح روم میں 4 یہودیوں نے ایک خاتون کا خزانہ لوٹنے کی کوشش کی تو ٹائبیریس نے سزا کے طور پر پوری یہودی کمیونٹی کو شہر سے نکال دیا۔ 23 عیسوی میں اس کی سابق محبوب اہلیہ وپسینیا سے ہونے والا بیٹا دروسس جولیس سیزر مر گیا۔ بعض تاریخی حوالوں کے مطابق اسے ٹائبیریس کے مشیر سیجینس نے سازش سے مروایا تھا۔ بیٹے کے قتل نے ایک بار پھر ٹائبیریس کو غموں کی وادی میں دھکیل دیا اور سلطنت کے امور میں اس کی دلچسپی کم ہونے لگی۔ وہ اپنے مشیر سیجینس کے انتظامی اختیارات بڑھانے لگا۔ 27 عیسوی میں ٹائبیریس اٹلی کے جنوبی حصوں کے دورے کے لیے نکلا۔ دورے کے دوران وہ کیپری جزیرے پر قیام کے لیے رکا اور پھر وہیں رہنے لگا۔ کہا جاتا ہے کہ اس طویل قیام کے دوران شہنشاہ عجیب و غریب جنسی سرگرمیوں اور بے تحاشا شراب نوشی میں پڑ گیا۔ اس کے بعد وہ کئی ظالمانہ سرگرمیوں میں ملوث ہو گیا اور تفریح کے لیے لوگوں کا قتل عام کرنے لگا۔ اس عرصے میں روم کو اس کا ساتھی سیجینس چلانے لگا۔ کہا جاتا ہے کہ سیجینس خود کو حقیقی شہنشاہ سمجھ کر انتہائی ظالمانہ انداز میں حکومت کرنے لگا۔ وہ جسے بھی اپنے اقتدار کے لیے قبضہ سمجھتا اسے موت کے گھاٹ اتار دیتا اور پھر اقتدار کی اس ہوس نے ہی اسے ٹائبیریس کے خلاف سازش رچانے پر مجبور کر دیا۔ ایسی سازش جس کے تحت وہ ٹائبیریس کو ہٹا کر خود مکمل بااختیار شہنشاہ بنتا، مگر یہ خفیہ چال پکڑی گئی اور نتیجے میں 31 عیسوی میں ٹائبیریس نے سیجینس کو قتل کروا دیا۔ اگرچہ وہ سیجینس کی کانسپریسی سے بچ گیا، مگر اس واقعے نے اسے اپنے قریبی لوگوں کے بارے میں مزید بدگمانی کا شکار کر دیا۔ وہ ہر مشکوک شخص کو مروانے لگا اور اس اذیت سے مزہ اٹھانے لگا۔ اسی عرصے میں اسے ایسے شواہد دیے گئے جن سے ظاہر ہوتا تھا کہ اس کے بیٹے دروسس کو سیجینس نے مروایا تھا۔ اس کے بعد قتل کے اس کیس میں کئی شرفاء کو ملوث کر کے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ 37 قبل مسیح میں اس نے ایک رسمی کھیل میں نیزہ پھینکا، جس سے اس کے کندھے میں موچ آئی اور وہ بیمار پڑ کر بستر سے لگ گیا اور بے ہوشی کی حالت میں چلا گیا۔ ٹائبیریس کے طبیبوں نے معائنہ کرنے کے بعد اعلان کر دیا کہ وہ 1 روز میں مر جائے گا۔ ڈاکٹروں کے اس بیان کے بعد کیلیگولا کو اس کا جانشین قرار دے دیا گیا، جو اس کے بھتیجے جرمینیکس کا بیٹا تھا۔ تاہم اس کے بعد ٹائبیریس کو ہوش آ گیا اور وہ بستر پر اٹھ بیٹھا اور کھانا طلب کر لیا۔ اب نئے شہنشاہ کا اعلان ہو چکا تھا اور روم کو اس کی ضرورت نہیں تھی۔ یہی وجہ ہے کہ نئے شہنشاہ نے اسے مروا کر ابدی نیند سلا دیا۔ دوستو، تو یہ تھی روم کے دوسرے شہنشاہ ٹائبیریس کی کہانی۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں قدیم رومن تہذیب کے بارے میں مزید دلچسپ اور حیرت انگیز معلومات آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔